अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आप लोगों से एक सवाल करना चाहती हूँ, क्योंकि अक्सर मुझे ऐसे क्वेश्चन में सुनने को मिलते हैं कि हम बस लुट गए, बर्बाद हो गए, हमें ये हो गया, हमारे लिए फ़लाँ मसला आ गया, फ़लाँ मसला आ गया। यानी मसाइल का एक अंबार होता है, और उन मसाइल के बारे में जब मैं उनके वो मसले पढ़ती हूँ, तो यकीन करें कि बहुत छोटी-छोटी बातें होती हैं, बहुत छोटी-छोटी बातें। नंद ने ये कह दिया, सास ने ये कह दिया, फलां ने ये कर दिया, मियाँ ने ये कर दिया। यानी उसमें नाशुक्री की चीज़ें ज़्यादा होती हैं बनिस्बत किसी और चीज़ के। मुझे समझ नहीं आती कि आप मुकद्दर के फ़ैसलों पे घबराते क्यों हैं? मुकद्दर ने फ़ैसले किए, अल्लाह ने जो आपके लिए लिख दिया वो आप तक पहुँचेगा। जब आपसे कहा जाता है कि दुआ करो, अल्लाह ताला दुआओं का सुनने वाला, तो आप कहते हैं परेशानी में और घबराहट में हमें कुछ समझ नहीं आती, हम क्या करें? हमसे पढ़ा नहीं जाता। तो जब परेशानी और घबराहट आती है, तो अगर आप अल्लाह का नाम नहीं ले सकती तो सुकून में कहाँ लेते होंगे? मुझे ये नहीं समझ आती कि वो लोग जो ये लफ्ज़ आम कहते हैं, अगर आप लोग कहते हैं तो आप लोग भी थोड़ी देर के लिए बैठ के सोचें, जो भी मुझे सुन रहा है, वो भी थोड़ी देर के लिए बैठ के सोचे कि जब आप ये लफ्ज़ कहते हैं कि परेशानी और घबराहट में मुझसे अल्लाह का नाम नहीं लिया जाता, मुझसे कुछ पढ़ा नहीं जाता, मुझे कुछ समझ नहीं आती, मैं क्या करूँ? तो दुआ होती किस वक़्त है? जब मुसीबत हो, परेशानी हो, जब आप सुकून में अल्लाह के नाम लेने के आदी हैं, तो मुसीबत में तो आप फ़ौरन कहेंगे कि अल्लाह ताला मेरी सुन ले। और अल्लाह ताला तो आपसे मानूस है, आप अल्लाह से मानूस हैं। बिल्कुल इसी तरह जैसे कि आपका बच्चा जो है, वो आपसे बहुत प्यार करता है, बहुत प्यार करता है, लेकिन जब आपकी कोई तड़प होती है, तो बच्चा आपके पास नहीं आता, तो आपको कितना बुरा लगता है? कितना बुरा लगता है कि मेरे बेटे ने मुझे आके नहीं बताया कि उसे ये तकलीफ़ है, और उसने जाके फ़लाँ को बता दिया, फ़लाँ को बता दिया, ऐसे बात कर दी, वैसे बात कर दी। मैं उसके लिए दुआ कर लेती, मैं उसके लिए ये कर लेती। अल्लाह ताला ने माँ की दुआ को अर्श का बहुत अजीम तोहफ़ा देते हुए कहा कि अर्श वाला खुद सुनता है, यानी अल्लाह खुद सुनता है माँ की दुआ, और माँ की दुआ सीधी अर्श तक जाती है। तो जब माँ की दुआ अर्श तक जाती है, तो आप कैसे कह सकती हैं कि मुझे घबराहट में, मुझे परेशानी में, मुझे मुसीबत के वक़्त अल्लाह याद नहीं आता? कितनी बड़ी बदनसीबी है ये। क्यों नहीं आप इस चीज़ को समझते कि ये कितनी बड़ी बदनसीबी है? और ये कहना, ऊपर से ये कहकर आप ये समझते हैं कि आप बहुत बड़ी कोई तोप चीज़ हैं, कि आप कितने आराम से कह रही हैं कि घबराहट में मुझे ऐसा नहीं होता, घबराहट में मैं ये नहीं कह सकता। क्या आप नहीं जानती कि तुम्हारा रब कितना गफूर रहीम है? अगर वो रात को दिन करने पे, दिन को रात करने पे कादिर है, तो वो आपके फैसलों को, आपकी तड़प को, आपके मुकद्दर को बदल नहीं सकता। वो तो खुद कहता है इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर। तो आप दुआ मांगोगे तो अल्लाह ताला कुदरत दिखाएगा। हो सकता है कि अल्लाह ने यही लिखा हो कि मैं ये इसको मुसीबत भेजूंगा, ये दुआ मांगेगी तो ये मुसीबत में हटाऊंगा। अब आप कह रही हैं मुझसे दुआ ही नहीं मांगी जाती, मैं तो पढ़ती ही नहीं, मैं तो कर ही नहीं सकती, मैं तो इस तरह नहीं कर सकती। तो जब आप अल्लाह से गाफिल हैं, तो फिर अल्लाह अल्लाह तो अल्लाह है, उससे तो आपकी हाजत ज़रूरत नहीं है। ज़रूरत हाजत आपकी है। आप अल्लाह को पुकारें, आपके लिए ज़रूरत है। अल्लाह को कोई ज़रूरत नहीं है कि आप उसे पुकारें या ना पुकारें। आप नहीं पुकारेंगे, करोड़ बंदे, अरबों बंदे दुनिया में हैं जो अल्लाह ताला को पुकार रहे होंगे। अरबों मखलूक़ात ऐसी हैं जो अल्लाह ताला को पुकार रही होंगी। वो आपको आज़माता है कि मेरा ये बंदा मोहब्बत में सब्र की हद किस हद तक जाता है। फिर वो राज़ी हो जाता है, वो कुन फरमा देता है, मुकद्दर भी बदल जाते हैं, सब कुछ बदल जाता है। लेकिन आपकी पुकार की ज़रूरत है। आपकी पुकार आपकी अपनी ज़रूरत है, अल्लाह की ज़रूरत नहीं है, आपकी अपनी ज़रूरत है। आप यकीन कीजिए, एक दफ़ा तवक्कुल करके अल्लाह के सामने बैठ जाइए, अल्लाह से कहिए कि मैं ये तमाम मामलात तेरे सुपुर्द करती हूँ, मैं ये तमाम मामलात तेरे सुपुर्द करती हूँ। उसके बाद परेशान होने की ज़रूरत नहीं होती, हाजत नहीं होती। और अल्लाह ताला खुद ब खुद वो ज़रूरत पूरी करता है, वो हाजत पूरी करता है। और अगर वो उस वक़्त आपकी वो हाजत, वो ज़रूरत, वो सब कुछ पूरा नहीं कर रहा, तो यकीन कीजिए कि उसमें आपकी बहुत बड़ी बेहतरी होगी। और अगर वो बेहतरी ना हो, तो अल्लाह ताला कभी भी आपको ना छोड़े। अंबिया ने कहा कि अल्लाह मैं तुम्हें पुकार कर मायूस नहीं रहा,
اے اللہ میں تمہیں پکار کے مایوس نہیں رہا، ہمیں کیا آفتیں آئی ہوں گی، کیا مصیبتیں آئی ہوں گی، کتنی کال آ گئی ہوں گی۔ اللہ فرماتا ہے کہ نوح نے 950 سال صرف تبلیغ کی، لیکن اس پر ایمان لانے والے کچھ لوگ تھے، چند لوگ تھے۔ 950 سال جس بندے نے تبلیغ کی ہو اور اس پر ایمان لانے والے کچھ لوگ ہوں، تو آپ کس طرح کیسے، اس نے کتنی مصیبتیں سہی ہوں گی، کس طرح وہ کیا ہوگا۔ حضرت ایوب بیمار ہو گئے، بہت بادشاہت بھی تھی، سب کچھ تھا، بیمار ہوئے، اس حد تک ہو گیا کہ لوگوں نے اپنے شہر سے نکال کے ان کو جنگل میں پھینک دیا۔ کہا کہ بالکل انہیں لے جائیں، انہیں تو کوڑ ہے اور یہ کوڑ ہم سب کو لگ جائے گا، ہم سب تک پھیل جائے گا، اس لیے ان کو یہ بیماری ہے، ان کو اٹھا کے جنگل میں پھینک دو، اور ان کو جنگل میں پھینک دیا گیا۔ دعا نہیں مانگتے تھے، اس لیے کہ میرے رب نے دیا میں صبر کروں گا، میرے رب نے دیا میں صبر کروں گا، اور اسی صبر کی حد کو جب چھو گیا، یعنی کوئی کیڑا اگر ان کے جسم سے گر جاتا تھا، کیڑے پڑ گئے تھے ان کے جسم میں، اور کوئی کیڑا اگر گر جاتا تھا تو اسے اٹھاتے تھے، اپنے بدن پہ دوبارہ رکھتے تھے کہ تمہارے رب نے تمہارے لیے میرے جسم میں خوراک رکھی ہے، تم کھاؤ۔ اور آپ یہ سوچیں کہ یہ سب کچھ ہونے کے باوجود ایک دفعہ ایک لمحہ ایسا آیا کہ گھبرا گئے۔ گھبرانے کے ساتھ ہی انہوں نے کہا ربی انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، کہ اے رب میرے چھو لیا مجھے تکلیف نے، بس تو مجھ پر رحم کرنے والا ہے، تو ہی ارحم الراحمین ہے۔ جیسے ہی یہ پکارا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مار اپنی ایڑی زمین میں، جیسے ہی ماری ایک چشمہ نکلا، چشمے اللہ تعالیٰ خود فرما رہے ہیں قرآن پاک میں کہ چشمہ نکلا، اور وہ چشمہ جو ہے اس کا پانی سے وہ نہائے اور سارا کوڑ ختم ہو گیا۔ صرف اتنی سی دیر ہے، یہ نہیں ہے کہ وہ انبیاء تھے ان کی اس لیے سنی گئی۔ آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ کو پکاریں، یہ مت کہیں، یہ آپ کا اعزاز نہیں ہے، اس میں آپ کوئی اچھائی اپنی بیان نہیں کر رہی، کچھ نہیں کہہ رہی۔ میں ان تمام بہنوں سے، تمام بھائیوں سے گزارش کرتی ہوں جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم گھبراہٹ میں کچھ کر نہیں سکتے۔ ارے گھبراہٹ میں، مصیبت میں ہی تو اللہ کو پکارا کرتے ہیں۔ سکون میں اگر آپ پکارتے رہیں گے تو گھبراہٹ کے وقت کبھی بھی اللہ کے علاوہ کسی کا نام نہیں نکلے گا، کبھی بھی آپ اللہ کو پیچھے نہیں چھوڑیں گے۔ یقین کیجئے کہ انسان کی ہر حاجت اللہ ہی نے پوری کرنی ہے۔ انسان صرف رب کا محتاج ہوگا تو ہی اس کی نجات ہے۔ انسان کا محتاج اللہ نہ کرے کہ کبھی ہو۔ انسانوں کو رول دیا کرتے ہیں جب وہ دوسرے کے محتاج بن جاتے ہیں۔ تو خدا را اپنے رب سے پناہ مانگیے اس چیز سے کہ آپ کسی انسان کے محتاج ہو۔ انسانوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے، ہاتھ جوڑنے اور ان کی ٹیسی کرنا چھوڑ دیں۔ اپنے رب سے ایک دفعہ مانگ کر دیکھیے، رب کو کہہ کر دیکھیے کہ میں صرف تیرا محتاج ہوں۔ رب سے بات کر کے دیکھیے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں تمہاری ہر ضرورت کو پوری کرنے والا ہوں، میں ہر چیز پہ قدرت رکھتا ہوں۔ وہ جس نے آسمان کو بغیر ستون کے پیدا کیا، وہ جس نے پہاڑوں، کہکشاؤں اور ستاروں اور سورج چاند جیسے تمام چیزوں سے مزین کر دیا، آسمان کو، پہاڑ دنیا میں پھیلا دیے، جس نے اتنی بڑی بڑی چیزیں بنا دی، کیا وہ اس اتنی سی بات پہ قدرت نہیں رکھتا کہ آپ کی ضرورت کو پورا کر سکے؟ ایک دفعہ تو سوچیں، ایک دفعہ تو سوچیں اس بات پہ کہ آپ گھبراہٹ کے وقت، پریشانی کے وقت، مصیبت کے وقت آپ کیسے اپنے رب کو بھول جاتے ہیں۔ کبھی مت بھولیے، اپنے آپ کو اپنے رب کے ساتھ ایک رابطے میں رکھیے۔ وَتَعْصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، یعنی اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو، ایک رابطے میں لگے رہو۔ رابطہ جب اللہ تعالیٰ سے نہیں ٹوٹنے پائے گا، اللہ کی رسی کو پکڑا ہوا ہوگا، تو دنیا کی کوئی طاقت آ جائے آپ کبھی ہار نہیں سکیں گے۔ یہ میرا دعویٰ ہے، آپ کبھی نہیں ہار سکیں گے۔ ایک دفعہ میرے رب سے دوستی کر کے دیکھیں، پھر دیکھیں کہ آپ کے ساتھ اللہ تعالیٰ کیا کیا معجزات کرتا ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔